अस्सलाम वालेकुम जी। तो कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल खैरियत से होंगे। और आज का व्लॉग सुबह सुबह से ही शुरू कर लिया था कि आज इतने ज़्यादा कपड़े यहाँ धुले हुए पड़े हैं ना, कुछ तो धोए हुए गर्मियों के भी और सर्दियों के मिक्स हो गए। कभी असल में ना सुबह अगर उठो तो थोड़ा सा गर्म कपड़े पहनने को दिल करता है, दोपहर को फिर वो लॉन के कपड़ों पे आ जाते हैं, शाम को फिर थोड़ी सर्दी हो जाए तो फिर ये होता है कि जो गर्म कपड़े होते हैं ना वो पहनने पड़ जाते हैं। बस इसी तरह ना बस चल रहा है इस तरह ही। अच्छा, बड़ा अजीब सा मौसम चल रहा है। इस मौसम को मैनेज करना ना इंसान के लिए बड़ा मुश्किल होता है। असल में जो अलमारियाँ हैं ना थोड़ी छोटी होती हैं, तो गर्मियों के कपड़े जब निकालते हैं तो सर्दियों के रखते हैं, तो सर्दियों के निकालते हैं तो फिर गर्मियों के रखते हैं। तो इस वजह से जब हम दोनों चीज़ें मिक्स करके रखना पड़ती है ना तो वो इतना ज़्यादा रश हो जाता है। तो आज कपड़े इतने ज़्यादा हो गए थे, गर्मियों के भी इसमें हैं और सर्दियों के। मैंने कहा इनको ना अलग अलग करके रखती हूँ, गर्मियों के अलग रखती हूँ और सर्दियों के अलग है, क्योंकि गर्मियों के थोड़े कम पहने जाते हैं और सर्दियों के जो सुबह और शाम के वक्त ज़्यादातर पहने जाते हैं। रात को फिर जब सोना है तो गर्मियों वाले कपड़े बस बारीक ही पहन के सोया जाता है, मोटे कपड़े पहन के बंदा सो नहीं सकता। तो इधर कपड़े इतने ज़्यादा थे ना, फिर मैं इनको सारों को फोल्ड करके रख रही थी और मुझे काफ़ी टाइम लग गया कि एक दो दिन लगे। एक दिन में ये धोए तो एक दिन में है, लेकिन इतने ज़्यादा वो हो गए थे ना, तो मुझे काफ़ी ज़्यादा टाइम लगा इनको फोल्ड करने में। और बीच बीच में मैं रुक रुक के फिर मैं किए। कुछ मैं कपड़े फोल्ड करके रख के आ जाती थी और फिर मैं बैठ जाती थी आराम से जाके। आज दिन भर ना इसी तरह बस करती थी, कुछ थोड़ा बहुत काम कर लेती थी फिर बैठ जाती। आज बिल्कुल दिल नहीं कर रहा था, लेकिन काम करना भी ज़रूरी था। अच्छा, काम करने के बगैर में दिन बिल्कुल नहीं गुजरता है। मैं तो सारा दिन बस या तो ज़हन में आता है कि बस काम करती रहूँ। कि घर में अकेली होती तो फिर काम ही करना है ना। तो अगर काम नहीं करो तो फिर किसी से फ़ोन पे बात करना, तो वो भी तंग आ जाती हूँ। असल में ना जब भी मैं फ़ोन पे बात करती हूँ तब भी मैं ओपन आवाज़ करके करती हूँ। वैसे मैं वैसे जो है ना कॉल सुनना मुझे बिल्कुल अच्छा ही नहीं लगता। तो ओपन आवाज़ करके असल में जब मैं अकेली होती हूँ तभी मैं फ़ोन भी सुन लेती हूँ। मैं कहती चले ओपन आवाज़ करके ना आराम से सुना जा सकता है। और कपड़े सारे फोल्ड हो गए थे, उनको मैं अपनी अपनी जगह पे रख रही थी। अपने कमरे में कुछ रख रही थी, कुछ ईवान के कमरे में रख रही थी। और ये वाला जो है ना पर्दा, उसको मैं सेट कर रही थी, क्योंकि थोड़ी सी भी सिलवटें सी हो ना तो वो बिल्कुल अच्छी नहीं लगती। अभी यहाँ पे ना एक दो घर छोड़ के तो घर बन रहे हैं, दो घर बन रहे हैं, तो उनकी वजह से इतनी ज़्यादा डस्ट अंदर आती है ना, तो सारा दिन फिर काम जो है ना हम बहुत ज़्यादा करना पड़ जाता है। अगर नहीं भी सफाई तभी भी करनी पड़ती है, क्योंकि मिट्टी काफ़ी ज़्यादा आ जाती है। ओपन है ना, सारा खुला खुला घर है, तो अंदर मिट्टी फिर आ जाती है। तो डस्टिंग कर रही थी। वैसे वैसे जो है ना झाड़ू भी लगा हुआ था और पोछा भी लगा हुआ था, तो मैं बस डस्टिंग कर रही थी। मैंने कहा चल डस्टिंग कर लेती हूँ, कल सुबह सुबह कुछ शाम में करके रख देती हूँ तो सुबह काफ़ी ज़्यादा आसानी हो जाती है मुझे। और आज जो है डाइनिंग टेबल भी काफ़ी ज़्यादा मेरा ख़राब हुआ था। ऐसे सारी चीज़ें बिखरी पड़ी थी। जो भी चीज़ हाथ में आती है ना वो यहाँ ला कर रख दी जाती है। तो इसको भी असल में खाना यहीं पे खाया जाता है ना, तो सारी चीज़ें काफ़ी बिखरी हुई होती है। वो कुछ चीज़ें ऊपर गिर भी जाती हैं, तो उनको साफ़ करना ज़रूरी होता है। और नेक्स्ट टाइम अगर खाना खाना है तो टेबल को तो साफ़ करना ज़रूरी होता है। दो तीन टाइम तो, तीन टाइम अगर खाना खाना, तीन टाइम टेबल को तो साफ़ करना पड़ता ही है। बस सारी चीज़ें साफ़ करके तो उसको मैं अरेंज करके, चीज़ों को अरेंज करके जो ऊपर रखी हुई है ना, थोड़ी सी मैंने रखी हुई जो ज़रूरत की चीज़ें वो मैंने यहाँ रखी हुई हैं। असल में मैंने चीनी और शक्कर वाला डिब्बा डिब्बा जो है ना वो यहाँ रखा हुआ है, इसीलिए कि जो किचन है ना, किचन में चुंडियाँ काफ़ी ज़्यादा आ जाती हैं, यहाँ पे नहीं आती। तो फिर मैंने दोनों डब्बे जो है ना वहीं पे रख दिए। तो चेयर्स भी सेट कर दी थी। उसके बाद आ गई हूँ मैं किचन में। किचन में 4-5 दिन हम लोग उधर रह के आए ना, किचन की सफाई नहीं की थी, तो ऐसे जाले से लग गए थे छोटे मोटे, थोड़ा थोड़ा बहुत ना
جالے لگے ہوئے تھے. میں نے کہا چلیں اس کو میں سارے جالے جو ہے نا اتارنے بہت زیادہ ضروری ہوتے. مجھے تو بالکل اچھے نہیں لگتے کہ جب جالے لگے ہوئے ہوں نا تو ایسے سکون ہی نہیں آ رہا ہوتا. مجھے کوئی ایک آدھ جالا نظر آ جائے نا اوپر، میں دیکھتی ہوں جب بھی میں اٹھتی ہوں دیکھتی ہوں کوئی جالا ایک آدھ نظر آ جائے نا تو پھر میں فوراً ہی اس کو صاف کر دی. ویسے ہی نحوست ہوتی ہے جالے گھر میں ہوں نا تو صفائی جو ہوتی ہے وہ اچھی ہوتی ہے کہ صفائی آپ اچھے سے کر لو. کچن کی جو ہے نا کلیننگ، سارے برتن وغیرہ تو میں نے دھو لیے تھے اور بس اس کی تھوڑا بہت کیبنٹ کی صفائی کرنے والی ہے اور چیزیں جو ہے نا اپنی اپنی جگہ پہ رکھنے والی ہے. تو کچن کا بس 10-15 منٹ لگا کے مجھے کچن جو ہے نا اوپن کچن ہے سامنے ہے تو اسی وجہ سے پھر مجھے یہ کرنا پڑتا ہے. ویسے بھی اگر اینڈ پہ بھی ہوتا تب بھی کچن تو کرنا ہی ہوتا. کچن میں سب سے زیادہ ٹائم جو ہمارا گزرتا ہے وہ ٹائم کچن میں ہی گزرتا ہے. تو اسی وجہ سے پھر کچن کو صاف ستھرا رکھنا زیادہ ضروری، کیونکہ یہاں پہ ہم لوگ زیادہ دیر تک کام کرتے ہیں اور یہاں پہ رہتے ہیں. تو ایک کمرہ جو ہے نا کمرے کو اچھے سے صاف کر کے کلین کر کے رکھتی ہوں اور اس کو بیڈ شیٹ جو ہے نا اچھے سے بچھا کے اور اپنا ساری چیزیں سیٹ کر کے رکھتی ہوں کہ جب بھی میں کام کر کے تھک جاؤں نا تو میں اپنے کمرے میں جا کے آرام کر لوں. تو بس یہاں کا کام کمپلیٹ ہو گیا تھا، ہاتھ میں اچھے سے دھو لیے ہیں اور ابھی میں اوپر چلی گئی ہوں کچن میں ابھی میں سبزی بنانے لگی ہوں. تو سبزی بس کاٹنا، ابھی سارا دن کام کر کے نا بہت زیادہ تھک گئی تھی. تو میں نے کہا کہ آج کھڑے ہو کے نا میں نے نہیں کاٹنا. تو ادھر ساتھ ہی میرا فون آ گیا تھا امی کا، تو میں اوپن آواز کر کے نا ان سے باتیں بھی کر رہی تھی، پھر ساتھ ساتھ میں جو ہے اپنے کام بھی نپٹا رہی تھی. امی کہہ رہی تھی کیا کر رہی ہو؟ تو بس ان کو میں بتا رہی تھی کہ میں سبزی کاٹ رہی ہوں. ابھی سبزی کاٹ رہی ہوں؟ میں نے کہا ہاں ابھی کاٹ رہی ہوں. سارا دن کیا کیا؟ میں نے کہا بس امی کوئی کام چھوٹے موٹے کرتی ہی رہی ہوں. بس امی کو کیا بتاؤں میں کیا کیا کام کرتی ہوں، ایک ایک کام کیسے بتاؤں کہ میں نے یہ کیا. تو کچن آج بڑا زیادہ صاف کرنے والا تھا، وہ سارا کچن پہلے صاف کیا. وہ میں نے اس کی ویڈیو تو نہیں بنائی، سارے برتن وغیرہ دھو دیے تھے. ایمان بھی لگی ہوئی تھی میرے ساتھ کام کروانے میں آج یہاں پہ، تو وہ ساتھ ساتھ وہ بھی کر رہی تھی. تو میں نے کہا چلیں تھوڑا ہیلپ ہو جاتی ہے. تو اس کو میں نے ادرک لہسن جو ہے نا چھیل کے میں نے کہا اس کو کاٹ کے رکھ دو. وہ کاٹنا تو نہیں کوٹنا تھا اصل میں، تو وہ کوٹ کے رکھ رہی تھی. تو میں ادھر جو ہے نا وہ آج زوکینی ماڑو جس کو کہتے ہیں وہ میں پکا رہی تھی. تو اس کو میں نے کاٹ کے رکھا ہے. ادھر پیاز اور ٹماٹر جو ہے نا وہ بھی پلیٹ میں کٹ کر کے رکھ دوں گی. اور پریپریشن جو ہے نا وہ پہلے کر لیتی ہیں. اس کے بعد دیکھیں میں نے اچھے سے صاف کیا ہے. آج اوپر سے جھاڑو بھی لگایا تھا. چھت پہ چونا سا وہ جو ڈسٹیمپر ہے نا وہ گر رہا تھا کافی زیادہ، پتہ نہیں سیم کی وجہ سے کس وجہ سے کافی زیادہ وہ گر رہا تھا. تو اسی وجہ سے میں نے اس کو جھاڑو لگا دیا تھا. تو جھاڑو لگایا تو اتنا زیادہ ڈسٹ نیچے گری تھی نا، میرا ایسے کپڑے سارے بھر گئے تھے. وہ اچھے سے وہ جو میں نے کپڑا لیا ہوا دوپٹہ لیا ہوا تھا وہ تو میں نے پھر سائڈ پہ اتار دیا کہ بالکل ہی سفید ہو گیا تھا اتنا زیادہ. یہاں اس کے بعد جو ہے کاؤنٹر ٹاپ اس کے اوپر میں اس کو اچھے سے صاف کر لیا تھا. اور اس کے بعد جی ابھی میں سالن بنانا شروع ہو گئی ہوں. پہلے نیچے صبح کے وقت نیچے پڑا ہوا تھا چولہا، تو صاف کر کے میں نے ادھر رکھ دیا. میں نے کہا چلیں ادھر ہی رکھ دیتی ہوں، کیونکہ جو ہے نا پیاز آئل پہلے ڈالا پھر پیاز ڈالا، پیاز ڈال کے تو پھر اس کو ہلکا سا فرائی کر کے تو ادرک لہسن جو تھا کوٹا ہوا وہ ڈال دیا تھا. اس کے بعد میں نے ڈال دیا جی ٹماٹر، اور اس کے بعد مسالے جو تھے وہ ڈال دیے تھے. اب جو سبزی کٹی ہوئی ہے وہ ڈال دیے میں نے، اور ساتھ ساتھ میں باتیں کر رہی ہوں امی سے ہی. سائڈ پہ میں نے اوپن آواز کر کے رکھی ہوئی ہے. آپ لوگ بھی کہہ رہے ہوگے پتہ نہیں کیا کر رہی ہے یہ. تو بس ابھی جو ہے نا سالن ساتھ ساتھ میں چیک کر رہی تھی. اور آج ایمان کو کہا کہ روٹی آپ بنا لینا، اور ساتھ ساتھ جو چیزیں میری
अपनी अपनी जगह पे रखने वाली होती हैं। टमाटर जो लेके आई थी वो मैं डाल के रख रही हूँ इसमें। तो उसके बाद बस थोड़ा वेट कर रही थी, फिर मैंने ईमान को कहा कि रोटी आप बना लेना, मैं नीचे चली जाऊँगी और जो है ना एडिटिंग करनी। आज की वीडियो यहीं तक है, नेक्स्ट वीडियो मुलाकात होगी। ओके, अल्लाह हाफिज़। अपना और अपनी फैमिली का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा और दुआ में याद रखिएगा।